प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना नसब बयान फरमाया कि इन्नल्लाह खलक अलखल्क फजअलनी फी खैरिही, कि जदों रब ने मखलूक बनाई ते मैं मोहम्मद नो सब तो बेहतर मखलूक च पैदा फरमाया। सुम्मा जालहु फिरकतैन फजअलनी फी खैरिहिम फिरका, फिर ओ जेड़ी बेहतरीन मखलूक सी ओदे अल्लाह ताला ने दो गिरोह बनाए, लेकिन सब तो जेड़ा बेहतरीन गिरोह सी उस गिरोह च मैं मोहम्मद नु मबूस फरमाया। सुम्मा जालहु कबाइला, फिर सब तो जेड़ा बेहतरीन गिरोह है उदे मुख्तलिफ कबीले बनाए, फजअलनी फी खैरिहिम कबीला, और मैं मोहम्मद नो सब तो बेहतरीन कबीले च मबूस फरमाया। अज लोग कहते हैं कि माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह साढ़े नबी चो फर्क नहीं, लेकिन अगली गल समात फरमाओ, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सुम्मा जअलहुम बुयूतन, फिर अल्लाह ताला ने उस कबीले दे कई घर बनाए, फजअलनी फी खैरिहिम बैता, रब ने सब तो बेहतर घर दे अंदर मैं मोहम्मद नो मबूस फरमाया। आना खैरुहुम बैतन व खैरुहुम नफसा। लोग कहते हैं माज़ल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह के नबी पाक साढ़े वर्गे ने, लेकिन प्यारे आका फरमाते ने कि मेरा मैं खुद भी सब तो बेहतर, मेरा घराना भी सब तो आला है। शायर ने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी इस शान नूं मद्देनजर रखदिया होया कलम उठाया, क्या ही खूब फरमाया कि दुनिया ते बड़े सोने आए ने, बड़े सोने आन गए, लेकिन जदों मुस्तफा दी बारगाह च हाजिर होंदे ने आलम की है सोने अगे सारे ही सोने, समझ आई है ते फिर सुभान अल्लाह बंदी है के सोने अगे सारे ही सोने, नीवी पाई बैठे ने यूसुफ वर्गे मुखड़े उत्ते नजर जमाई बैठे ने, के सब ऐबा तो पाक है जेड़ा उसते सर लो लाख दा सेरा। ते अगली गल सुनो और लोगा दा इंसाफ वेखो के सब ऐबा तो पाक है जेड़ा उसते सर लो लाख दा सेरा, लोकी कमले ओनु अपने नाल रलाही बैठे ने, सोने अगे सारे सोने नीवी पाई बैठे ने, ते सोने दा दरबार शहाना मंगदा जिथों कुल जमाना। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह च एक सहाबी हाजिर हुए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तसर तौर पर पेश कर देना उन्हां दे नाल ऊंट दा सौदा फरमा लिया, और उन्होंने शर्त लाई कि ऊंट मैं मदीना शरीफ जाके तुहाडे हवाले कर देवांगा, 40 दिरहम कीमत दे अंदर ऊंट दा सौदा हो गया। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दी बारगाह च अगले दिन सहाबी पहुंच गए, ऊंट लेके प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमान लगे या रसूल अल्लाह ऊंट तुहाडी बारगाह च हाजिर है, ऊंट संभालो और मेरी 40 दिरहम कीमत मैनू अता कीती जाए। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 40 दिरहम कीमत ऊंट दी अता कर छड़ी। हजरत जाबिर जान लगे, प्यारे आका ने फरमाया जाबिर बैठ जाओ, हजरत जाबिर बैठ गए, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कलाम करते रहे, सरकार गुफ्तगू करते रहे, हजरत जाबिर सुनते रहे, लेकिन हजरत जाबिर फरमाते ने जदों मैं मुस्तफा दी बारगाह च उठ के जान लग्या फआतानी समनहू वरदहू अलैया, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मैनु ऊंट भी अता फरमा छड़िया, 40 दिरहम कीमत भी वापस अता फरमा छड़ी। मैं फरमाया या रसूल अल्लाह ए की है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ए जाबिर 40 दिरहम कीमत तेरे ऊंट दी कीमत है, लेकिन मोहम्मद ही बार गए ये तो खाली नहीं जाना, 40 दिरहम ऊंट दी कीमत ले जा, ऊंट मोहम्मद ही बार गए जो तोहफे च नाल ले जा।
پیارے آقا نے میں نے اونٹ بھی عطا فرما چھڑیا چالی درم قیمت بھی عطا فرما چھڑی شاعر نے کلم اٹھایا کیا ہی خوب فرمایا کہ سونے دا دربار شہانہ منگدا جتھوں کل زمانہ لکھاں حاتم تائی اوتھے گردن نو جھکائی بیٹھے نے سونے اگے سارے سونے نیویں پائی بیٹھے نے تے آخری شعر ایب نبی دے وچ تو گولے اونو اپنے ورگا بولے گولے اے سرک زبان دا لفظ ہے ادا مانا بندہ ہے تلاش کرنا لبنا جو میں اسی کہنے کہ کوئی چیز لب کے لیا ہو کہنے نے کوئی چیز گول کے لیا ہو تے شاعر نے کلم اٹھایا کیا ہی خوب فرمایا کہ عیب نبی دے وچ تو گولیں مطلب اپنے ایمان دا علاج کرا کہ تو نبی چ عیب لبن دی کوشش کر دائیں عیب نبی دے وچ تو گولیں اونو اپنے ورگا بولیں اونا دی رحمت ویخ عیب نبی دے وچ تو گولیں اونو اپنے ورگا بولیں سوچ تے صحیح ہو تیرے عیب لکائی بیٹھے اسا جڑے ایبا دے پہاڑا کملی والے ساڈے ایب لکا کے بیٹھے نے تے جنہ دی ذات وچ ایب کوئی نہیں لوکاں دی عقل ویکھو نہ چاہے ایب لبن دی کوشش کردے نے شاعر کہندا ہے ایب نبی دے وچ تو بولے اونوں اپنے ورگا بولے سوچ تے صحیح ہو تیرے ایب لکائی بیٹھے نے سونے اگے سارے ہی سونے نیویں پائی بیٹھے نے یوسف ورگے مکھڑے اُتے نظر جمائی بیٹھے نے تو اب آپ کے سامنے نعت رسول مقبول کے لیے تشریف لاتے ہیں جناب محمد اکرم صاحب